want to talk. We want to talk about the strait, but more importantly, from my standpoint, we want to talk about the denuclearization of Iran. Right now we're talking, and we're talking at the request of Iran. Many countries called, the leaders of many are friendly with a lot of them, almost all of them, one way or the other, and they all wanted to give this a last chance. This is a last chance. This is not something that, if it doesn't happen, this is a last chance for them to sign a good document. ईरान के लिए मुज़ाकरात का आखिरी मौका आबना हरमज़ जल्द खुल जाएगी। ईरान की दरख्वास्त पर उसके साथ बातचीत कर रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की वाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू, कहने लगे अमरीका ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं दे सकता। मुज़ाकरात तवील होंगे, जौहरी मामला दूसरे मरहले में निपटाया जाएगा। आबना हरमज़ की बहाली एक पेचीदा मामला नहीं, इसे जल्द हल कर लिया जाएगा। ईरान आबना हरमज़ में किसी दूसरे रास्ते की इजाज़त नहीं देगा। मुशीर ईरानी सुप्रीम लीडर मोहसिन रज़ाई की अमरीका को बहरी नाकाबंदी पर सख्त नताइज की वार्निंग। जारी बयान में कहा, जंगी जहाज या फौज लाई गई तो उसे भी निशाना बनाएंगे। आबना हरमज़ में किसी दूसरे रास्ते की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बहुत से जहाज ईरान की वार्निंग पर वापस मुड़ रहे हैं। अमरीका का हुक्म मानने वाले जहाज नुकसान उठाते हैं और फिर खुद ही मुड़ भी जाते हैं। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान का कौमी सलामती पर समझौता न करने का ऐलान। कहा, कशीदगी बढ़ाना नहीं चाहते, तहम कौमी दिफा पर कोई समझौता नहीं होगा। ईरान खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के क़याम का ख़्वाहां है। ईरान को खतरा हुआ तो हर किस्म की कार्रवाई करेंगे। आज़ाद कश्मीर असम्बली के हल्का LA 27 और 28 में पोलिंग। वोटिंग का अमल बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। इलेक्शन के पहले और दूसरे मरहले में मुस्लिम लीग नून मजमूई तौर पर 23 नशिस्तों पर कामयाब। नून लीग ने पहले मरहले में 9, दूसरे में 14 नशिस्तें हासिल की। दोनों मराहिल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 9 सीटें जाती। आज़ाद कश्मीर के हल्का LA 27 में मुबैना तौर पर धांधली। पीपल्स पार्टी ने नून लीग पर धांधली का इल्ज़ाम लगा दिया। इलेक्शन कमीशन से फौरी कार्रवाई का मुतालबा। पीपल्स पार्टी के मुताबिक पोलिंग अमला नून लीग के हामी के घर से पोलिंग बैग्स और बैलेट पेपर समेत पकड़ा गया। वाक़े की वीडियो फौरी तौर पर ड्यूटी पर मौजूद इलेक्शन कमीशन हुक्काम को भी फराहम कर दी गई। सबूत फराहम करने के बावजूद ताहाल कोई इंतजामी कार्रवाई नहीं की गई, ना ही कोई कानूनी एक्शन लिया गया। ये साफ और शफाफ इलेक्शंस नहीं थे, ये धांधली इलेक्शंस थे, ये गोली इलेक्शंस थे, ये कातिल इलेक्शंस थे, ये खूनी इलेक्शंस थे। ये सब कुछ के बावजूद आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए 9 सीटें निकलवाई हैं। जो आपके चोरी हुए सीटें हैं मीरपुर के, मुजफ्फराबाद के, वो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको दिलवाऊंगा। विफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। ये साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं थे, ये धांधली ज़दा, गोली, कातिल और खूनी इलेक्शन थे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने वीडियो पैगाम में कहा कि पूंछ वालों, मैं आ रहा हूँ, आप तैयारी करें। मीरपुर और मुजफ्फराबाद में जो सीटें आपसे चोरी की गईं वो इंशाअल्लाह मैं आपको दिलवाऊंगा। आपने मुस्लिम लीग नून की साजिश को नाकाम करना है। पीपल्स पार्टी हिम्मत नहीं हारती, हम कभी मैदान नहीं छोड़ते। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की पीपल्स पार्टी पर शायराना तनकीद, कहती हैं, भाई अब तो मानना पड़ेगा, कराची की तरक्की और ट्रांसपोर्ट की मशहूरी ड्रामों में तफरीह के लिए इस्तेमाल हो रही है। कहने लगी, कराची की बस में सफ़र हो रहा है, सफ़र हर कदम पुरखतर हो रहा है। जो दामन था दामन बदर हो रहा है, जो मुसाफिर इधर था वो उधर हो रहा है, जो कॉलर था गर्दन में लर रह गया है, जो टमाटर था थैले में टर रह गया है। खुदा जाने मुर्गा किधर रह गया है, हाथ में तो सिर्फ पर रह गया है। नए सूबों की कोई बात एजेंडे पर नहीं, यही सिस्टम कामयाब है और रहेगा। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह का अहम बयान सामने आ गया। निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए बोले, मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमत बनाएगी। कश्मीरियों ने पंजाब की तरक्की से मुतासिर होकर हमें वोट दिया। अगले मरहले में 10 में से 7 नशिस्तें हम जीत जाएंगे। मजीद कहा कि नए सूबों के क़याम पर कोई बात नहीं हो रही, इस सिस्टम में कोई कमी नहीं, कमी हम में है जो हमने इस आइन पर अमल नहीं किया। हम इस निज़ाम और आइन पर सच्चाई के साथ अमल करें तो ये डिलीवर करेगा। हम आइन की खिलाफ वर्जी करें, निज़ाम को जकड़ दें तो कैसे चलेगा। यही सिस्टम और आइन मुल्क में आइंदा भी चलेगा। अफगान तालिबान रजीम के खात्मे की जानिब एक और कदम। अफगानिस्तान में तालिबान रजीम के खिलाफ मुसल्लह मुज़ाहमत का दायरा मज़ीद वसी हो गया।
افغان صوبے فریاب میں گل محمد پہلوان کی قیادت میں طالبان مخالف نئے مسلح گروپ کے قیام کا اعلان. ذرائع کے مطابق نیا مسلح گروپ جبر آبخش لبریشن فرنٹ کے نام سے ہوگا. لبریشن فرنٹ آئندہ چند روز میں اعلامیہ جاری کرے گی. اعلامیے میں تنظیمی ساخت و سرگرمیوں کا باضابطہ اعلان کیا جائے گا. سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں عزم استحکام وین کے تحت مؤثر انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق لکی مروت میں انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیوں کے دوران سیکیورٹی فورسز نے خارج کے متعدد ٹھکانے تباہ کر دیے. متعدد خارج کو جہنم حاصل کر دیا گیا. ہلاک خارج دہشت گردوں سے بھاری تعداد میں اسلحہ اور بھاری مقدار میں گولہ بارود اور دیگر سامان بھی برآمد ہوا. سیکیورٹی فورسز خیبر پختونخوا میں پائیدار امن کے لیے کوشاں. ملک بھر میں یوم شہدائے پولیس آج عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. یوم شہدائے پولیس کا مقصد جان کا نذرانہ پیش کرنے والے عظیم سپوتوں کو خراج عقیدت پیش کرنا ہے. اس دن کو منانے کا مقصد اس بات کا اعادہ کرنا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پولیس نے ہمیشہ ہراول دستے کے طور پر ذمہ داریاں نبھائیں. پولیس کے شہداء کی یاد میں ملک بھر میں تقاریب کا انعقاد. سیاسی اور عسکری قیادت کا شہداء کو خراج تحسین. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت نیشنل پولیس بیورو کا اہم اجلاس. پولیس یوم شہداء پر تمام پولیس شہداء کو ہدیہ عقیدت پیش. وزیر داخلہ نے کہا کہ امن کے قیام اور جرائم کے خاتمے کے لیے شہداء پولیس کی عظیم قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اجلاس میں ملک بھر کے لیے یکساں پولیس کا کریکٹر سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے نظام کی اصولی منظوری. شہری گھر بیٹھے نیشنل پولیس بیورو پورٹل کے ذریعے پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ حاصل کر سکیں گے. وزیر اعلیٰ سندھ نے فیشل ریکگنیشن اٹینڈنس مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن سسٹم کے آغاز کی منظوری دے دی. وزیر اعلیٰ سندھ نے فریمز کو تعلیمی شعبے میں اہم گورننس اصلاح قرار دے دیا. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت محکمہ اسکول ایجوکیشن کا اعلیٰ سطح کا اجلاس. وزیر تعلیم نے سسٹم کے متعلق بریفنگ دی. وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ معیاری تعلیم کے لیے لازمی ہے کہ اساتذہ اور اسکول کا عملہ اپنی ذمہ داریاں مؤثر انداز میں ادا کرے. لاہور میں افسوسناک واقعہ. پنجاب پولیس کی اے ایس آئی کی ذہنی معذور لڑکی کے ساتھ مبینہ زیادتی. مقدمہ درج کر لیا گیا. کارروائی میں تاخیر اور افسران کو لا علم رکھنے پر ایس ایچ او سمیت تھانے کا پورا عملہ معطل. ڈی آئی جی آپریشن نے ایس ایچ او غازی آباد سمیت پورا عملہ ہی معطل کر دیا. سب انسپیکٹرز 8 اے ایس آئی 5 ہیڈ کانسٹیبل سمیت 78 اہلکار معطل. فرنٹ ڈیسک عملہ محرر اور ڈرائیورز بھی معطل. معطلی کی رپٹ بھی درج کر لی گئی. بارشوں اور فلیش فلڈ نے خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں تباہی مچا دی. سوات کے علاقے مینگورو میں سیلابی ریلا بحرین تک علام روڈ عارضی طور پر بند. دیر بالا میں مسلسل موسلادھار بارش اور دریائے پنجکوڑا میں شدید طغیانی سے پانی کی سطح بلند. دیر چترال شاہراہ میں آنا خوڑ کے مقام پر بند. سینکڑوں مسافر راستے میں پھنس گئے. سیلابی ریلے کے باعث بحرین تک علام روڈ ٹریفک کے لیے بند. انتظامیہ سڑکوں کی بحالی میں مصروف. حسین دین بھی ہے اور دینیات بھی ہے. حسین بارہ اماموں کی کائنات بھی ہے. ملک بھر میں حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہدائے کربلا کا چہلم عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. چہلم کی مناسبت سے ملک بھر کے چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس اور مجالس کا انعقاد. کراچی میں چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کا مرکزی جلوس نشتر پاک سے برآمد. جلوس کی گزرگاہ کی طرف آنے والے راستے کنٹینر سے بند. لاہور میں حضرت امام حسین علیہ السلام کے چہلم کا مرکزی جلوس حویلی الف شاہ اندرون دہلی گیٹ سے برآمد ہو کر کربلا گام شاہ پر اختتام پذیر ہوگا. پشاور میں چہلم کا جلوس امام بارگاہ حسینیہ ہال صدر سے برآمد ہوا منزل کی جانب رما دما. اسلام آباد میں چہلم کا مرکزی جلوس امام بارگاہ اسنائے عشری G6 میں اختتام پذیر. کوئٹہ کے متعدد علاقوں میں موبائل سروس بند. گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصاں را پیر کامل کاملاں را رہنما. حضرت سیدنا علی حجویری المعروف حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے 983 میں عرس کی 3 روزہ تقریبات کا آج آخری روز. ملک بھر سے لاکھوں عقیدت مندوں کی داتا دربار پر حاضری. آخری روز بھی دربار پر خصوصی دعا, قرآن خوانی, محافل نعت, ذکر اذکار اور دیگر روحانی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے. زائرین کی بڑی تعداد کی آمد کے پیش نظر دربار میں لنگر اور سبیلوں کا وسیع انتظام. سیکیورٹی کے پیش نظر پولیس کے ہزاروں اہلکار تعینات. سخت نگرانی جاری. قومی کرکٹ ٹیم کو نیا بیٹنگ کوچ مل گیا. جنوبی افریقہ کے مائک سمتھ
को पाकिस्तान क्रिकेट टीम का बैटिंग कोच मुकर्रर कर दिया गया। पीसीबी ने तस्दीक कर दी। पीसीबी के मुताबिक माइकल स्मिथ रेड बॉल और वाइट बॉल टीमों के साथ काम करेंगे। 40 साल माइकल स्मिथ को 2 साल के लिए बैटिंग कोच मुकर्रर किया गया। माइकल स्मिथ इंग्लैंड के साथ टेस्ट सीरीज के लिए टीम को ज्वाइन करेंगे। माइकल स्मिथ 3 HBL PSL फ्रेंचाइज के कोचिंग स्टाफ का हिस्सा रह चुके हैं। और जनूबी कोरिया में शदीद तरीन गर्मी की लहर, 16 अफराद जान की बाजी हार गए। कोरियन वजारत दाखिला के मुताबिक मुल्क में 15 मई से 2 अगस्त तक 2025 अफराद गर्मी से मुतालिका मुतअद्दी बीमारियों का शिकार हुए। इतवार के रोज़ शहर योंगसान में दर्जा हरारत मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह 42.5 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुँच गया। दारुल हुकूमत सियोल में शदीद हीट वेव का अलर्ट जारी, दर्जा हरारत दोबारा 40 डिग्री से मुतजाविज़ होने की पेशगोई।